अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िका में एक वीडियो लीक हुई है और उस वीडियो ने भुंजाल खड़ा कर दिया है और उस वीडियो ने तमाम भांडा जो है वो फोड़ के रख दिया है, धांधली वाला। और किस तरह एमक्यूएम पीपल्स पार्टी नून लीग को जो है वो मैंडेट दिया गया और कितना मैंडेट उनका जाली एक मीटिंग की जो वीडियो है वो लीक हुई है, ये भी इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। बहुत बड़ी गवाही है और ये तहरीक इंसाफ के हक में बहुत बड़ी गवाही है कि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो स्टांस है, या JUI का है, या जमात इस्लामी का है, या ANP का है, या बाकी जितनी भी इस वक्त जमातें JDA है, वो जो स्टैंड ले रही हैं धांधली के खिलाफ, उस हक में एक बहुत बड़ी गवाही जो है वो आई है, वो आपके सामने रखनी है। और इसके साथ साथ नाज़िर काम, आज जो है वो जो रावी है जो चैन चैन लिख रहा था, आज उसके साथ बहुत बुरी हुई है। आज एहतजाज था सत्तूर के हवाले से और वहाँ पे उस रावी के साथ क्या हुआ, ये भी तफसीलात आपके सामने रखनी है। और हामिद बी ने बड़ी सख्त गुफ्तगू की, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और मौलाना फजल रहमान साहब जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर ताबड़तोड़ हमले जो है वो कर रहे हैं। और इसके साथ साथ कौमी असम्बली का इजलास जो है वो इस वक्त बड़ा मसला बना हुआ है, बड़ा आइनी बहरान इस हवाले से जो है वो आया हुआ है। और इस हवाले से क्या बड़ी खबर है ये भी आपके सामने रखना है। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। नाज़िर काम, सबसे पहले अब मैं आपको खबर दे दूं जो आइनी मसला बना हुआ है कौमी असम्बली वाला, फिर उसके बाद जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब, और उसके बाद जो है वो वीडियो के ऊपर आते हैं। नाज़िर काम, आपको पता है कि जो सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी हैं, उन्होंने समरी वापस भेज दी थी, उन्होंने रिजेक्ट कर दी थी। तो उसके बाद आज फिर जो निगरान वज़ीर आज़म है उन्होंने दोबारा सदर को जो एडवाइस है वो अरसाल की है, और साथ ही जो कौमी असम्बली सेक्रेटरीट है उसको इजलास तलब करने का इख्तियार दे दिया। यानी कि अगर दोबारा भी जो सदर साहब अगर इजलास तलब नहीं करते तो इस हवाले से भी जो जवाब सदर साहब को भेजा गया वो भी आपके सामने रखता हूँ। तो इसमें नाज़िर काम, अब उन्होंने यानी कि उस हवाले से जो डेडलाइन है, यानी कि 29 फरवरी अगर नहीं सदर साहब बुलाते तो फिर जो सेक्रेटरी कौमी असम्बली सेक्रेटरीट है उसको इख्तियार दे दिया है निगरान वज़ीर आज़म ने। एक तो नाज़िर काम खबर ये है, और इसके साथ साथ अब जो कहा जाता है कि आइन में कहीं नहीं लिखा कि अवान नामुकम्मल हो, यानी कि जो सदर साहब तजवीज़ दी है कि आइन मुकम्मल नहीं है, मखसूस नशिस्तों का भी मामला हल नहीं हुआ, और जो मखसूस नशिस्तें उसके बाद जो है वो इजलास बुलाया जा सकता है। तो अब जो सदर साहब को जवाब भेजा गया है, जो सदर साहब ने एतराज़ात समरी के ऊपर लगाए थे उनका जवाब उनको दे दिया गया। और जब जो ज़राए से खबर सामने आ रही है वो ये है कि निगरान हुकूमत ने कहा कि आइन के आर्टिकल 91 में कहीं नहीं लिखा कि अवान नामुकम्मल हो तो इजलास नहीं बुलाया जा सकता। सदर की सवाबदीद और इस्तेहकाक है ही नहीं कि आर्टिकल 91 के तहत इजलास रोक सकें। और निगरान हुकूमत ने सदर को जवाब दिया कि सदर सिर्फ आर्टिकल 54 के तहत मामूल के इजलास को रोक सकते हैं, ये मामूल का नहीं गैर मामूली इजलास है। आइनी तकाजा है, कहीं पर भी नहीं लिखा कि मखसूस नशिस्तें ना हो तो इजलास नहीं बुलाया सकता, यानी कि आइनी तकाजा। इस वक्त इलेक्शन कमीशन और सबको बड़ा आइन ज़ोर से आया हुआ है, बड़ी शिद्दत से आइन इस वक्त उनको सता रहा है। और जब 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने थे, जब 90 दिन के अंदर तय है कि आपने इलेक्शन करवाना है, उस वक्त जो है वो किसी को शिद्दत से आइन नहीं आया हुआ था। अब कौमी असम्बली का इजलास बुलाना उसको बड़ा गैर मामूली कहा जा रहा है कि जनाब ये बड़ा गैर मामूली है। पाकिस्तान में अभी इजलास बुलाने के हवाले से जो वो सबको आइन बड़ी शिद्दत से ज़ोर से आइन आया हुआ है। तो ये नाज़िर का मामला। उसके बाद निगरान वफाकी हुकूमत के सदर को फैसले पर नज़रसानी की दरख्वास्त की और कहा कि सदर ममलिकत आइन के मुताबिक कौमी असम्बली का इजलास तलब करें। और ये भी बताया कि आइन के आर्टिकल 91 की शिक 2 के तहत इलेक्शन के 21वें दिन इजलास बुलाना ज़रूरी है। सदर ने 29 फरवरी को इजलास ना बुलाया तो इजलास उसी दिन होगा। और ये नाज़िर काम अब जवाब किया गया और इस हवाले से खबर चल रही है। अब आते हैं मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से। नाज़िर काम, उन्होंने मौलाना फजल रहमान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की आज पेशावर में, और वहाँ पे उन्होंने कहा कि 2018 में भी कहते थे कि धांधली हुई है, आज भी कह रहे हैं कि धांधली हुई है। आने वाले दिनों में बताऊंगा, सिस्टम के अंदर रहने वाले रोएंगे। और सारी ज़िंदगी इलेक्शन लड़े हैं, दाढ़ी इलेक्शन में सफ़ेद हुई है। उन्होंने कहा इलेक्शन मुहिम में आवाम को पता चल जाता है कौन जीत रहा है और कौन हार रहा है। अगर PTI जीती है तो उनको हुकूमत दें, यानी कि मौलाना फजल रहमान साहब भी बात करेगा। अगर PTI जीती है, मैंडेट उनका बनता है तो उनको गवर्नमेंट दें। अगर उनकी मुदाखलत है उनकी, अब ये वो कौन है आपको पता है,
انہوں نے کہا کہ آئندہ الیکشن کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا, ہمارا پارلیمانی نظام جاری رہے گا. ان کا کہنا تھا کہ IMF کا رویہ ہمارے ساتھ بہتر نہیں ہے, باہر کے اداروں کو مداخلت کی دعوت جو ہے وہ نہیں دینی چاہیے. مولانا فضل الرحمان نے اعلان کیا کہ اصولی فیصلہ ہے کہ صدر کے انتخاب میں ووٹ نہیں ڈالیں گے, جبکہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں وزیر اعلیٰ اور اپوزیشن کے لیڈر جو ہیں کہ انتخاب میں لا تعلق رہیں گے. اور اس حوالے سے ناظرین کرام انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ اسمبلیاں اور لوگ ان کے مطابق ہوں. انہوں نے کہا کہ ان سے ملک نہیں چلے گا, یعنی کہ انہوں نے کہا کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ تابڑ توڑ جو ان کے ہم نے وہ کہتے ہیں کہ وہ چاہتی کہ اسمبلیاں اور جو لوگ اسمبلیوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے مطابق ہوں. یہ ایک بڑا مولانا فضل الرحمان صاحب نے بات کی ہے. ناظرین کرام اب اس کے بعد جو ہے وہ خبر لے لیجئے جو آج احتجاج ہوا, وہاں پہ حامد میر صاحب نے بڑی دھواں دھار تقریر کی اور انہوں نے کہا کہ آئیں, انہوں نے کہا نہ میں اسد طور کی رہائی کا مطالبہ کرتا ہوں نہ عمران ریاض کی. انہوں نے کہا آئیں ہمیں گرفتار کریں. انہوں نے کہا جو لسٹ بنائی گئی ہے جو آپ نے باری باری جن لوگوں کو گرفتار کرنا ہے تو ایک ساتھ ہی ہمیں جو ہے وہ گرفتار کریں آپ. تو یہ آج انہوں نے ایک بڑی وہاں پہ بات کی. اور اس کے بعد ناظرین کرام وہاں پہ جو راوی ہیں حسن ایوب صاحب ہیں, وہاں پہ صحافیوں کے ساتھ ان کی تلخ کلامی بھی ہوئی. اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ ان کے بھائی جو ہیں وہ نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر جو الیکشن لڑے, انہوں نے کہا کہ آپ جو ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے جو ہے یا پیچھے رہ کے پولیٹکس کرتے ہیں, ایک پارٹی کے جو ٹکٹ ہے اس کے اوپر آپ الیکشن لڑتے ہیں اور یہاں پہ آپ جو ہے وہ صحافت کا لبادہ اوڑھ کے جو ہے وہ یہاں پہ آ جاتے ہیں. تو ان کو کافی دھکے شکے وہاں پہ حسن ایوب صاحب کو پڑے. ایک اور خبر لے لیجئے ناظرین کرام, وہ یہ ہے کہ اس سے پہلے جو ہے وہ جو معروف قانون دان ہیں سلمان اکرم راجہ جو اون چودھری کے مقابلے میں ابھی تک ہارے ہوئے ہیں, ان کو جو ہے وہ عمران خان نے سینئر نائب صدر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ نامزد کیا ہے. یہ ایک اچھا فیصلہ ہے کیونکہ وہ ایک پڑھے لکھے اور جذباتی شخص نہیں ہے, دلیل کے ساتھ بات کرتے ہیں اور اچھی چوائس ہے یہ. اس کے بعد ناظرین کرام اب وہ آتے ہیں جو ویڈیو والا معاملہ ہے. ناظرین کرام یہ ویڈیو جو لیک ہوئی ہے, یہ جو MQM پاکستان ہے اس کا جو رابطہ کمیٹی ہے اس کا اجلاس چل رہا تھا, اور اس اجلاس میں مصطفیٰ کمال آپ کو پتہ ہے یہ میٹنگز کی تھی, تو وہ وہاں پہ ان کو بریفنگ دے رہے تھے اور وہ ویڈیو جو ہے وہ لیک ہو گئی ہے, جس میں مصطفیٰ کمال صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ جب ہم ان سے ملنے گئے تو سب سے پہلے تو جس کمرے میں ہم گئے تو ہمیں بلایا تو گیا لیکن لگ نہیں رہا تھا کہ وہ ہم سے ملنا چاہتے ہیں نون لیگ والے یا نون لیگ والے. تو انہوں نے کہا خیر ہم وہاں بیٹھے اور انہوں نے جو ہے وہ ہم سے نون لیگ والوں نے کہا کہ اس کے بعد جو ہے وہ آپ سے جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو ہم نے ملنا ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کیا بات ہوئی آپ کی پیپلز پارٹی کے ساتھ, کیا لین دین ہے. انہوں نے کہا یہ کانفیڈینشیل ہے, یعنی کہ یہ راز کی باتیں ہیں, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ ہم آپ کو ایک دو باتیں جو ہیں وہ بتا دیتے ہیں. جس میں انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں کہ جو MQM ہے ان کا 100% مینڈیٹ جعلی ہے, یعنی کہ جو 17 سیٹیں MQM کے پاس ہیں وہ جعلی ہیں, وہ ان کو جتوائی گئی ہیں. کم از کم یہ 17 سیٹیں تو میرا خیال الیکشن کمیشن کو واپس دے دینی چاہیے تحریک انصاف کو. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی والوں کا جو مینڈیٹ ہے یہ 50 سے 60% جعلی ہے, یعنی کہ یہ کلیم کر رہے ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے. اور یہ آج بڑا وہاں پہ انکشاف ہوا اور یہ اس خفیہ میٹنگ کی یہ ویڈیو جو ہے وہ لیک ہوئی ہے, اور اس طرح جو ہے وہ الیکشن کے اوپر ڈاکہ مارا گیا. اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں بہت بڑی گواہی ہے ناظرین کرام. آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت موقف بھی یہی ہے کہ یہ 17 سیٹیں نون لیگ جیتی ہے اور 180 سیٹیں فارم 45 کے مطابق پاکستان تحریک انصاف جیتی ہے. تو یہ ایک بہت بڑی گواہی ہے اور بہت بڑی چارج شیٹ ہے نون لیگ, MQM اور پیپلز پارٹی کے خلاف, اور ان کے خلاف جنہوں نے یہ الیکشن یہ مینڈیٹ چوری کروایا ان تینوں جماعتوں کو. تو یہ آج ایک لیک ہوئی. اور اس کے بعد مصطفیٰ کمال نے یہ ایکسیپٹ بھی کیا کہ ہاں یہ میری ویڈیو ہے, ہماری ویڈیو ہے, میں بریفنگ دے رہا تھا, لیکن اس میں انہوں نے تھوڑا سا گول مول کرنے کی کوشش کی کہ یہ وہ پیپلز پارٹی والے بات کر رہے تھے اور یہ ٹی وی پر بھی باتیں ہوئی, اور اس طرح انہوں نے اس کو گول مول کرنے کی بھی کوشش کی. تو یہ ناظرین کام اب تک کی ہم اپڈیٹ سے. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.